क्या बलूचिस्तान पसमानदा है? बलूचिस्तान का मसला क्या है? बलोच लड़ता क्यों है मगर बलोच पढ़ता भी है? तो बलूचिस्तान में क्या पढ़ा जा रहा है, बलूचिस्तान में क्या लिखा जा रहा है, ये सब कुछ और बहुत कुछ डिस्कस करेंगे, शेयर करेंगे। मुकालमा जो खो गया है उसे बहाल करेंगे, हाल हवाल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम साथियों, हाल हवाल के दीवान में खुशामदीद। आज हम हाल हवाल के रिवायती दीवान में मौजूद हैं, जहां हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं बलूचिस्तान के नामवर असातिज़ा हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, आलिम हैं। हम इनसे कुछ तजावीज़ लेंगे, कुछ राय लेंगे, उनके कुछ ख़यालात मालूम करेंगे बलूचिस्तान की मौजूदा जो सियासी और अदबी सूरत हाल है इसके हवाले से। मेरे साथ सबसे पहले तशरीफ़ रखते हैं हम सब के उस्ताद हैं, और उस्ताद ही बतौर उस्ताद ही रिटायर हुए हैं, बल्कि उस्ताद हम कभी रिटायर होता नहीं है। तो इसी तरह ही प्रोफेसर बरकत साहब हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं, बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से रिटायर हुए हैं 2005 से। उसके बाद ब्यूटम्स में बड़ा अरसा उन्होंने सर्व किया है, वहाँ पढ़ाते रहे हैं। अब भी इस्लामाबाद में पढ़ाते हैं। बलूचिस्तान भर में उनके शागिर्द फैले हुए हैं। दोस्तों ने यहाँ पे अदब, बलूचिस्तान में अदब के हवाले से भी गुफ्तगू की और सियासत के हवाले से भी इंतहाई मुख्तसर अंदाज में गुफ्तगू की। मैं समझता हूँ कि पिछले चंद नहीं बल्कि पिछले 20 सालों में बलूचिस्तान में अदब के हवाले से काफ़ी आगे चलकर बरतरी हासिल हुई है और यहाँ बहुत अच्छे नावल निगार भी मौजूद हैं। शहरी में भी बहुत आगे, ख़ास तौर पे नौजवान जो तालिब इल्म हैं और दूसरे नौजवान हैं वो खूबसूरत और बड़ी उम्दा किस्म की शायरी भी कर रहे हैं और अफसाने भी लिखे जा रहे हैं। मैं ज़्यादा बात जो है वो तालीम के हवाले से करना चाहूँगा कि मुझे तो देखने में ये आया है कि अब ख़ासी जो तब्दीली वो आई है कि यहाँ जो तालिब इल्मों में पहले लड़कियाँ बहुत कम तादाद में जो है वो पढ़ लिख रही थीं, लेकिन अब बहुत ज़्यादा लड़कियाँ जो है वो तालीम हासिल कर रही हैं और न सिर्फ तालीम हासिल कर रही हैं बल्कि बड़े ही बहादुरी के साथ, जुर्रत के साथ जो है जो मसाइल पाए जा रहे हैं मुआशरे के अंदर उन्हें समझ भी रही हैं और उस पर गुफ्तगू भी कर रही हैं। ये इंतहाई मैं समझता हूँ कि खुशनसीबी है यहाँ बसने वालों की भी और जो है हमारे अंदर। एक जो आम बात है वो तालीम के हवाले से करनी है, वो ये है कि पीएचडी और एमफिल जो हैं वो सिर्फ काफ़ी नहीं है तालीमी मेयार को बुलंद करने के लिए, बल्कि जब तक हम प्राइमरी एजुकेशन पे जो है तवज्जो नहीं देंगे और जब तक हमारा जो है ना प्राइमरी एजुकेशन में तालीमी मेयार बुलंद नहीं होता तो हम कतई तौर पर जो है ना ये हायर एजुकेशन बेहतर नहीं कर सकते। लिहाजा एक तो ये है। उसके बाद दूसरी जो अहम बात ये है कि अगर हम चाहते हैं कि यूनिवर्सिटियों में रिसर्च ज़्यादा बेहतर अंदाज में हो और वहाँ के तलबा में रिसर्च की सलाहियतें ज़्यादा बेहतर अंदाज में जो हैं वो शक्ल अख्तियार करें, तो फिर बहुत ज़रूरी बात जो है वो ये है कि जो अंडर ग्रेजुएट 4 इयर्स प्रोग्राम्स हैं जी, अगर उन पे फोकस करके और उनमें सही अंदाज और म्यारी तौर पर वहाँ तालीम नहीं दी जाएगी तो आपके ये रिसर्च जो है एमफिल और पीएचडी लेवल पर वो नतायज पैदा नहीं कर सकेंगे जो हम चाहते हैं। ये
کافی عرصہ پہلے بھی میرا یہ خیال تھا کہ اگر جس طرح سے سیکنڈری ایجوکیشن یا ہائر ایجوکیشن کے لیے بورڈز بنے ہوئے ہیں تو پرائمری ایجوکیشن کی سطح پر بھی بورڈ ہونے چاہیے اور پرائمری کے جو بچے ہیں اسی طرح سے ان بورڈز کے امتحان دیں اور پرائمری اسکول کے جو ہے ان کا مقابلہ اور ان کا چناؤ اس بات پر ہو کہ جی وہ اس بورڈز میں ان کے طالب علم کون سی پوزیشن اختیار کرتے ہیں. لہذا اب بھی یہ اگر کر لیا جائے کہ اور نہیں تو بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ لیول پر ایک چھوٹا سا جسے بورڈ کہہ لیں یا کوئی اور امتحان لینے کا طریقہ ہو جائے اور وہ پرائمری کے ایجوکیشن جو 5th کلاس کے میں پہنچتے ہیں بچے تو ان کا وہ بورڈ امتحان لے اور اسی بنیادوں پر وہ آپس میں بچے کو آگے لایا جائے. تو اس طرح سے جو ہے نا معیار تعلیم میں بہتر ہوگا. دوسری جو عام بات ہے کہ اب تعلیم کو صرف اس حد تک کنفائن کر دیا گیا ہے کہ وہ طالب علموں کو صرف ایک پیشہ ورانہ کے لیے اور جاب کے لیے وہ علم حاصل کرنے کی وہ ذریعہ سمجھا جاتا. جب تک کہ اس تعلیم جو ہے کوئی بھی تعلیم ایک خاص اس طرح سے شکل اختیار نہیں کرتی کہ نوجوانوں کا شعوری سطح بلند ہو جی. اور میں یہی سمجھتا ہوں کہ یہ شعوری سطح کا بلند ہونا ہی وہ میچیورٹی کی جو ہے وہ علامت ہے جی. تو لہذا صرف اگر طالب علموں کو یونیورسٹی میں اسکول میں کالجز میں صرف یہی پڑھایا جا رہا ہے کہ وہ یہ پڑھ کے اور صرف ایک نوکری تلاش کرنے کے یا ایک پیشہ جو ہے اس میں اپنی اختیار کرنے کے قابل ہو سکیں تو یہ ان کے اندر وہ جو ایک ہے کہ برملا میں اس بات کو کہتا ہوں کہ ان کے اندر جو ہے ایک انسانی اور ایک انسان کے لیے ہمدردی کا اگر تصور اور احساس نہیں پیدا ہوتا تو ایسی تعلیم کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ڈاکٹر بن جائے اور بہت جو ہے ماہر ڈاکٹر ہو لیکن اگر وہ مریض کو دیکھتے ہوئے اسے انسان کے حوالے سے نہیں لیتا تو پھر وہ جو ہے نا اس کے علاج میں وہ علاج مریض تک نہیں پہنچے گا جو پہنچنا چاہیے اس کی تندرستی اور صحت کے لیے. تو لہذا ایک بات جو بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ تعلیمی اداروں کے اندر صرف تعلیم کو چند اس حوالوں سے نہیں کنفائن کر دینا چاہیے کہ ہم بچوں کو پیشوں کے لیے تیار کریں کسی خاص جاب کے لیے تیار کریں بلکہ ہم انہیں ایک بطور انسان بھی تیار کریں. باقی آپ دوستوں نے بہت خوبصورتی سے بہت اچھے انداز میں بلوچستان میں ادب پہ بھی بات کی ہے اور سیاست کے حوالے سے بھی بات کی ہے. یہ بدلتی ہوئی دنیا ہے اور اسی طرح سے اس نے رواں دواں رہنا ہے. آج جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ کل نظر اس طرح سے نہیں آئے گا اور ماضی کی تاریخ جو ہے وہ اس لیے نہیں ہے کہ اس کو ہم پڑھ کر دوبارہ اسی طرح سے وہ شکل اختیار کر کے اور اسے دہراتے رہیں. ماضی کی تاریخ کا مطالعہ کرنا اس کو سمجھنا اس کا ادراک حاصل کرنا اس کا مقصد یہ ہے کہ جو آنے والے رجحانات ہیں اس میں کس طرح سے بہتری کی جائے اور بذات خود تاریخ کی سمت اور تاریخ کا رخ کس طرح سے بدلا جائے. تو میں آپ سب کا شکر گزار ہوں. میں نہ ادیب ہوں نہ کوئی اتنا پڑھا لکھا انسان ہوں.